रहम ही रहम है बंदों के लिए, रहम ही रहम है। हम अभी जिस हाल में गुजर रहे हैं ना, हम जिस हाल से भी गुजर रहे हैं, हमें सिर्फ तौबा करने की जरूरत है, हमें सिर्फ तौबा करने की जरूरत है, हमें सिर्फ माफी मांगने की जरूरत है। हाँ, थोड़ा सा मेरे दोस्तों अपना हक छोड़ने वाले बन जाओ, अल्लाह से लेने वाले बन जाओ। अपना हक अगर खुद मांगोगे तो फिर अल्लाह से क्या लोगे, फिर हम अल्लाह से क्या लेंगे। हाँ, अखलाक अच्छे कर लो, कड़वई को सली बात आगे से जवाब मत दो, हिम्मत तो करो, हिम्मत तो करो। मैंने लगाया इसको, कोई नहीं बेटा, हाँ नाराज थोड़ी होते हैं। हाँ एकदम तू ऊपर ऐसे देख रहे हैं कि क्या हो गया। हाँ हाँ कोई बात नहीं, थोड़ी किसी ने सुना दी, किसी ने टिका दी, अरे चुप भी करके देखो यार, चुप करने का भी मजा है। हाँ, ये आजकल मैं देखता हूँ एक वो चल रहा होता है, एक SMS चला रहे होते हैं, अपनी लोग अपनी बकवास चला रहे होते हैं अपने दिमाग से, फजूल बातें कि मुझे माशरे में बुराई का इतना अफसोस नहीं, मुझे माशरे के अच्छे लोगों के चुप रहने का ज्यादा अफसोस है। अरे भाई, अल्लाह के नबी का हुक्म है कि जब फसाद हो रहा हो घर में बैठे रहो, निकलो ही नहीं बाहर। जो आदमी अंदर घुसेगा वो फसाद में इजाफा करेगा, क्योंकि 4 चपेड़े पड़ेंगी उसको। हाँ, वो को वक्त का नबी थोड़ी है कि इतने खूबसूरत इखलाक हों कि 4 चपेड़े खा के भी वो बैठ जाए। जब उसको 4-5 पड़ेंगी तो वो कहेगा यार ऐसी कम तैसी, वो 6-4 और टिकाएगा आगे से। हाँ, तो जितने लोग ऐड होते जाएंगे फसाद उतना ही बढ़ता जाएगा। हाँ, तो ये बेकार की बातें हैं, बेकार की बातें हैं। जब फसाद किसको कहते हैं? फसाद उस हाल को कहते हैं जिसमें यह पता ना हो कि सही कौन है और गलत कौन है। मुफ्ती रफी साहब फरमा रहे थे, मैं मुफ्ती रफी साहब की बात बता रहा हूँ आपको, उस्मानी साहब की दामद बरकातुहू की। फसाद होता ही है पता ही ना हो भाई सही क्या है गलत क्या है, सच पे कौन है और झूठ पे कौन है। हाँ, कोई, मैं आपको इंतहा पसंद कह रहा हूँ, आप मुझे इंतहा पसंद कह रहे हैं। भाई मैं आपको इंतहा पसंद कह रहा हूं ना, तो कोई आपसे भी तो पूछे आप किसको इंतहा पसंद कह रहे हैं। आप मुझे इंतहा पसंद कह रहे हैं, तो कौन है इंतहा पसंद? हाँ, मैं क्योंकि आपको इंतहा पसंद समझता हूं, मैं आपकी जान का दुश्मन, आप मुझे इंतहा पसंद समझते हैं, तो आप मेरी जान के दुश्मन। खत्म होगी बात। तो फिर इस बात का फैसला कौन करेगा? इसी को फसाद कहते हैं, इसी को फसाद कहते हैं मेरे दोस्तों। और ये अल्लाह डालते हैं, दिलों को फाड़ देते हैं एक दूसरे के लिए, दिल फट जाते हैं। हाँ, तौबा तौबा तौबा, लोगों को तौबा पे डालो। अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह हमें माफ कर दे, या अल्लाह तेरे हबीब की उम्मत है हमें माफ कर दे, या अल्लाह गलती हो गई, गलती हो गई, माफ कर दे। फौरन माफी आ जाती है। 100 इंसानों के कातिल को जिस रब ने माफ कर दिया, और वो था भी बनी इसराइल में से, इस उम्मत में से भी नहीं था, था भी बनी इसराइल, उसको माफ कर दिया। हाँ? फाहिशा औरत ने कुत्ते को पानी क्या पिलाया, अल्लाह ने उसकी मग़फ़िरत कर दी, उसको अपनी वलिया बना दिया। तो भाई हम इतने बुरे तो नहीं हैं, हम माफी मांगेंगे हमें नहीं माफ करेगा। मेरे दोस्तों, आप नौजवान लड़के हो, ना साथ देना किसी ऐसे को जो तुम्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के अलावा अपनी तरफ बुला रहा हो। मत साथ देना उसका, मत साथ देना, नहीं देना। वो खुद तो जा रहा है जहन्नुम में, तुम्हें साथ लेके जाएगा। हाँ, और जब उस दिन तुम अल्लाह से कहोगे ना, या अल्लाह इसने मरवाया मुझे, तो वो अल्लाह से कहेगा या अल्लाह मैंने कोई इनका बाजू थोड़ी पकड़ा था, खुद आए ये खबीस। हाँ, इनकी वजह से तो मैं मर रहा हूं, ये ना आते तो मैं भी ना जाता। याद रखना मेरी ये बात, याद रखो मेरे दोस्तों इस बात को। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह फरमाते थे, अगर अल्लाह के दीन की दावत न दी, मौलाना यूसुफ साहब का मैं की बात बता रहा हूं, अगर तुमने अल्लाह के दीन की दावत नहीं दी तो लोग लेबर यूनियनों में जाएंगे, उनका हिस्सा बनेंगे, वहां मुसलमान काफिर, वहां मुसलमान फासिक फाजिर सब साथ हैं, फिर ये दीनदार भी उन फासिकीन और फाजरीन के कहे पे चलेगा। ये फरमाया करते थे, ये मैं उनके बयान की बात बता रहा हूं आपको। वो सियासी पार्टियों का हिस्सा बनेंगे, फिर ये नेक दीनदार लोग भी उन सियासी पार्टियों के मैंडेट पर चलेंगे, बावजूद इसके कि जानते होंगे कि ये गलत है। ये मौलवी यूसुफ साहब की बात बता रहा हूं, उनके बयान में। और ये उनका, हजरत का तो इंतकाल 1964 में हुआ, हजरत का इंतकाल 1964 में हुआ। आप उस बयान को पढ़ो, आपको ऐसा लगेगा कि आज के दौर का बयान है। हाँ, उम्मत जब अपना काम नहीं करेगी तो फिर ऐसे होगा। अपने बच्चों को अपनी आंखों के सामने आप देखोगे क्या कर रहे हैं,
اور یہ ہمارے بچے ہی تو ہیں سب, یہ ہماری اولادیں ہی تو ہیں, یہ ہمارے ہی تو ہیں. اور کس کے ہیں یہ سب؟ یہ ہمارے ہی ہیں. تو میرے دوستو, اللہ آپ کا بیٹھنا قبول کرے, اللہ آپ کا بیٹھنا بہت قبول کرے. اللہ میرے بھائی شفیق صاحب کو اور ان کے گھر والوں کو اور ان کے ساتھیوں کو بہت بہت جزائے خیر دے. ہاں, بات میری ختم. بس ایک چھوٹی سی بات یہ عرض کر رہا ہوں بھائی, اپنی گھر والیوں کے ساتھ اچھا معاملہ رکھو. بہت کمپلینٹس آتی ہیں بھائی. دیکھو, آپ شادی کر کے بیوی کو گھر پہ لے کر آتے ہو, بچی کو گھر پہ لے کر آتے ہو. ایک سیکنڈ کے لیے آپ سوچو کہ میں اگر کسی کے گھر میں جا کے رہوں, میں پرسنلی کسی گھر میں, میرے لیے مشکل ہو جائے یار, ایک مرد ہوں, ہاں, کسی کے گھر میں, کسی اور کے گھر میں جا کے رہنا, اور یہ ہو کہ اب یہیں رہنا ہے. وہاں میرا اپنا کمرہ, میرے اپنے ماں باپ, سب چھوڑ چھاڑ کے یہاں آ گیا. کیا صرف ایک انسان کے کہنے پر, ہاں, اس کو سامنے رکھ کے, شوہر کے کہنے پر میں آ گئی گھر, ٹھیک ہے نا, وہ لڑکی گھر آ گئی. اب شوہر اس کو پہلی بات کیا کہتا ہے بدقسمتی سے؟ کہتا ہے سنو, میری فکر نہ کرنا, میرے ماں باپ کا خیال رکھنا. بھائی کیوں تم کسی نوکرانی کو لائے ہو گیا؟ ہاں, وہ تمہارے ماں باپ کا خیال کیوں رکھے؟ تم اس کے ماں باپ کا خیال رکھنے کو تیار ہو کیا؟ ہاں, یہ صرف بیٹھے سارے مولوی, تم میں سے کون ہے اس کے ماں باپ کا خیال رکھنے والا؟ ہاں, تو ارے اس کا تیرا بھائی کس لائق کام کے لیے بھائی, وہ رکھے ماں باپ کا تیرے خیال. ویسے ہی وہ تمہارے ماں باپ کا کیوں خیال رکھے؟ جب اتنی محبت دو اس کو, اتنی محبت دو اس کو کہ تمہاری محبت میں وہ ڈوب کر اب کہے کہ شوہر کو خوش رکھنا ہے, تو اس کے ماں باپ کی میں کڑوی کسیلی سن لیتی ہوں. ہاں, اور یہ بہو کا اور ساس کا رشتہ یہ ازل سے ابد تک, ہاں, ازل سے لے کر ابد تک ایسے ہی ہے جیسے دو شیشے کے برتنوں کا آپس میں ملنا ہے. تو یہ انہوں نے شور ضرور مچانا ہے جب بھی یہ ساتھ ملیں گے, ٹھیک ہے نا, ازل سے ابد تک. مجھے ایک مرتبہ مولانا داڑھی جمیل صاحب بتا رہے تھے کہ جب اپنے گھر پہ اپنی بہو لانے لگے, فرمانے لگے کہ میں نے اپنی بیوی کو 1 سال پہلے سے ٹرین کرنا شروع کیا, بتانا شروع کیا کہ جیسے تیری بیٹی جا رہی ہے نا کسی کے گھر, اور تو نہیں پسند کرتی کہ وہاں تیری بیٹی کے ساتھ کوئی برا سلوک کرے, ویسے ہی کسی اور کی بیٹی بھی گھر آ رہی ہے. ہاں, اور فرمانے لگے کہ میں نے اتنا اس کے ساتھ اتنی بات کی کہ وہ پریپیئر ہو گئی کہ میں نے اس لڑکی کے لیے ماں بننا ہے, میں نے اس لڑکی کے لیے ماں بننا ہے. تو آپ کے لیے ضروری کیا ہے؟ آپ کے لیے ضروری کیا ہے؟ آپ کے لیے ضروری ہے یہاں سے بیوی کی بات سنی, ادھر سے نکال دی, ادھر سے ماں کی بات سنی, یہاں سے نکال دی, ٹھیک ہے, ہنستے رہنا ہے, مسکراتے رہنا ہے. بیوی کے کچھ کہنے پہ ماں کو کچھ نہیں کہنا, ماں کے کچھ کہنے پر بیوی کو آ کے جواب نہیں دینا, بالکل ایسا نہیں کرنا. کیونکہ اب دونوں کی ایک ٹگ آف وار ہے. ماں کہتی ہے 25 سال میں نے اس کو بڑا کیا, تو یہ دوسری عورت 25 منٹ میں اس کو کیسے میرے سے اپنی طرف کھینچ رہی ہے. ایک وہ فیلنگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور دین کیا خوبصورت ہے ہمارا, جب بیوی کے ساتھ ماں کے پاس جاؤ, جب بیوی کے ساتھ ماں کے پاس جاؤ تو بیوی سے ہنس کے بات نہیں کرنی, بیوی سے مسکرا کے بات نہیں کرنی, سیریس ہو کے رہو بیوی کے ساتھ جب ماں کے ساتھ ہو, تاکہ ماں کو یہ فیلنگ نہ ہو کہ یہ اب اس کا ہو گیا. کیا خوبصورت دین ہے ہمارا. ہاں, تو اور جب بیوی کے ساتھ رہو تو کوئی بات نہیں, بیوی اگر آگے سے کہے اچھا ماں کے سامنے تو بڑے سیریس ہوئے ہوئے تھے, ارے کوئی نہیں یار, چلتا ہے, سب چلتا ہے, وہ کوئی سچ تھوڑی تھا.